स्वागत है तमाम दर्शकों का SI91 न्यूज़ में, द रियल फेस ऑफ द जर्नलिज्म। इस खास रिपोर्ट में आज बात होगी गाज़ा की। वही गाज़ा जो पिछले कई सालों से इजराइल और अमेरिका ने मिलकर मौत का तांडव मचा रखा है। 50 पर 7 इस्लामी ममालिक, या फिर यूं कहूं कि मुसलमान ममालिक, हाथ पर हाथ रखे बैठे हैं। 57 कंट्रीज कोई कम नहीं है। हर एक के पास अपनी अपनी फौज, असला, सारी चीज़ें मुहैया हैं, और कुछ देशों के पास तो न्यूक्लियर बम भी है। उसके बावजूद भी मुसलमानों को वहाँ मसला जा रहा है और कुचला जा रहा है। उनके छींटड़े उड़ रहे हैं। बम जब गिरते हैं तो लाशों के छींटड़े उड़ जाते हैं। मासूम बच्चे और बूढ़े, औरतें, सब भरे जिस्म टुकड़ों में तकसीम हो जाते हैं। ऐसे कई वीडियो हैं जिन्हें देखकर इंसानियत थर्राती है, और दिल, हाथ, पैर, हर चीज़, अगर इंसानियत उसके अंदर है तो उसकी आंखों में आंसू आए बिना नहीं रहते। मुसलमान वीडियो देखते हैं, और हज का महीना चल रहा है। 57 ममालिक से हाजी हज के लिए जा रहे हैं, और मुकम्मल हज हो चुका है। कुछ दिन बाद अपने अपने वतन वापस आएंगे। कुर्बानी भी दे चुके हैं, तवाफ भी हो चुका है। जो कुछ अरफात में करना था, कंकरियां मारना था, जितने अरकान थे, सारे 57 ममालिक के मुसलमान मांग गए। कुछ मुसलमानों ने दुआएं भी मांगी, मगर जो करने की चीज़ है किसी ने नहीं की। आखिर ईमान वाले हम, कुरान, हदीस, हर चीज़ पर सामने रख कर बात करने वाले तमाम उल्मा, मुफक्किर, तमाम आलिम, मुफ्ती, हाफिज़, कारी, जितने भी कहूँ, पूरे 57 ममालिक के खामोश। कुरान जानने वाले, कुरान हिफ्ज़ करने वाले, कुरान की एक एक लफ्ज़ और एक एक छोटी छोटी आयत पर भी उबरियत रखने वाले सारे के सारे खामोश नज़र आते हैं। दूसरी तरफ, इसी दुनिया में दूसरी तरफ, जिसने ईमान नहीं कबूल किया, जिसका नाम है इज़राइल के अंदर जो बर्बरियत हो रही है, उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है गैर मुसलमान लड़की ने, जिसका नाम है ग्रेटर थम्बर्ग। इस लड़की ने एक जहाज़ के ज़रिए और उसके 11 साथियों ने अहद किया कि गाज़ा के लिए कुछ करेंगे और कुछ इमदाद गाज़ा में पहुंचाएंगे। इजरायली सेना ने गाज़ा जा रहे मैडलिन जहाज को, सभी मानव अधिकारी, कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार कर लिया। इस लड़की ने इंसानियत का जज्बा बताते हुए, ये मुसलमान नहीं है, इंसानियत का जज्बा बताते हुए समंदर का सीना चीरते हुए एक जहाज को लेकर अपने 11 साथियों को मौत से खेलते हुए, उन्हें मालूम है कि वहां पर जाना मौत को गले लगाना है, लेकिन उन्होंने मौत को गले लगाना मंजूर कर दिया, लेकिन अहद कर लिया कि हम गाज़ा तक पहुंचेंगे और इमदाद उन तक पहुंचाएंगे। जालिमों ने मिस्र पार करते ही, गाज़ा के करीब जाते ही, मैडलिन जहाज को, उन 11 ह्यूमन राइट्स एक्टिविटीज़ को, जिसमें एक लड़की सर फहरिस्त थी, उन तमाम को गिरफ्तार कर दिया गया है। गिरफ्तार का वीडियो वायरल है पूरी दुनिया में। जिस देश से ये लड़की आती है, उस देश को चाहिए कि उसे छुड़ाने चाहिए और फौरन उसे उसके देश वापस भेजना चाहिए। उसने इंसानियत की खातिर अपनी जान को दांव पे लगाया। इस काम को करने के लिए मुसलमानों को आगे आना था, लेकिन 50 पे 7 ममालिक के मुसलमान हाथ पर हाथ धरे रहे। आखिर हम क्या कर रहे हैं? शहर बीजापुर के अंदर हम मुसलमान भाई बहन, बूढ़े, बच्चे, तमाम जो हैं, बड़े इमोशनल हैं। शहर बीजापुर के मुसलमान जज्बाती हैं। कई हज़ार मुसलमान नहीं, कई लाख मुसलमान पूरे शहर में रहते हैं। मैं दरख्वास्त करता हूँ शहर बीजापुर के मुसलमानों से, गाज़ा के वीडियो कहीं वायरल हो रहे हैं, उन्हें देख देख कर रोने की बजाय हम ये कोशिश करेंगे
کہ ہم کچھ امداد غزہ کے لیے پہنچانے کے لیے کوشش کریں۔ اور نوجوانوں، شہر بیجاپور کے میرے ساتھ مل کر غزہ کی امداد کے لیے روپیہ اکٹھا کرے۔ اس روپیے کو لے کر ہم سیدھے دلی جائیں گے، اور دلی میں جو وہاں پر ایمبیسی آفس ہے، اسرائیل کا بھی ہے، غزہ کا بھی ہے، فلسطین کا بھی ہے، ہم فلسطین کے ایمبیسی آفس جا کر اس رقم کو وہاں پہنچائیں گے۔ کاش ہماری رقم کچھ پانی کی بوتل ہی صحیح ہم پہنچا سکتے ہیں۔ میں عابد حسین، SI91 نیوز سے دا ریئل فیس آف دا جرنلزم، تمام بھارت بھر کے مسلمانوں سے اور ہم وطن بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ایسے ماحول کے اندر ہمارا فرض بنتا ہے کہ بھارت کے بڑا دیش ہونے کی خاطر ہم تمام سبھی مل کر بھی غزہ کے لیے امداد پہنچائے۔ ہماری سرکار نے بھی امداد پہنچانے کی کوشش کی، کچھ پہنچی اور کچھ رہ گئی۔ ظالموں نے وہاں امداد کو بھی پہنچنا محال بنا رکھا ہے، اسے روک رکھا ہے، یا تو گرفتار کرتے ہیں یا تو بمبارمنٹ کر کے انہیں ختم کرتے ہیں۔ کئی لوگوں کو انہوں نے ختم کر دیا۔ سلوٹ ہے اس لڑکی کو اور ان 12 جاں بازوں کو جنہوں نے اسلام تو قبول نہیں کیا، لیکن انسانیت ان کے دل میں تھی۔ انسانیت کی خاطر انہوں نے اپنی جان کو داؤ پہ لگا کر ایک جہاز کو جس کا نام میڈلین ہے وہاں پہنچنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ انہیں پہنچ کر بتایا، مگر ظالموں نے انہیں گرفتار کیا، یہ اور بات ہے۔ تو اے بھارت کے مسلمانوں اور شہر بیجاپور کے مسلمانوں سے SI91 نیوز دا ریئل فیس آف دا جرنلزم میں گزارش کرتا ہوں کہ شہر بیجاپور کے اندر ہم بہت ایموشنل لوگ ہیں، مذہبی لوگ ہیں، ہمارے پاس اتنی بڑی دولت تو نہیں ہے، ہاں اگر ہم ایک ایک روپیہ بھی اکٹھا کر دیں تو کئی لاکھ روپے ہمارے پاس جمع ہو سکتے ہیں۔ پوری ایمانداری، پوری ڈگنیٹی کے ساتھ آؤ چند نوجوان مل کر عہد کرے کہ غزہ کے لیے فنڈنگ کرے۔ اس فنڈنگ کو جو ہے بالکل جائز طریقے سے، قانونی طریقے سے جو ہے بینکوں میں جمع کر کے اسے بینک کے تھرو، ایک چیک کے تھرو یہاں سے سیدھا لے جا کر یہاں کے جو بڑے بڑے سیاستدان ہیں ہمارے، جن پر ہمارا بھروسہ ہے، ان کے ساتھ مل کر وہ رقم ان کے ہاتھ میں نہیں دیں گے، بلکہ وہ چیک انہیں ساتھ میں لیتے ہوئے ایمبیسی آفس جا کر فلسطین کی ایمبیسی آفس میں ہم جمع کریں گے۔ تو ہم وہ کام کر سکتے ہیں جو ایک چڑیا نے کام کیا تھا۔ ابراہیم علیہ السلام کا وہ قصہ تو تمہیں یاد ہوگا۔ ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو کئی لوگ دیکھتے رہ گئے، وہیں پر ایک چڑیا جو ہے اپنے چونچ میں پانی لے کر جو ہے اس آگ کو بجھانے کے لیے نکل پڑی۔ تو اس چڑیا کو دیکھ کر کہیں لوگوں اور دوسرے پرندوں چرندوں نے کہنا شروع کر دیا کہ چڑیا تو کیا کر رہی ہے، تیرے ایک بوند پانی سے کیا ہوگا؟ تو چڑیا کا جواب ہمارا جواب ہوگا، شہر بیجاپور کا۔ چڑیا نے کہا کہ میری اس چونچ میں پانی لے جانے سے یہ آگ تو نہیں بجھے گی، لیکن کل کے دن جو حشر کے میدان میں اللہ اور اس کے رسول کے آگے میرا نام آگ بجھانے والوں میں ہوگا، نہ کہ آگ لگانے والوں میں۔ یہی سوچ کے ساتھ میں عابد حسین انعامدار، SI91 نیوز دا ریئل فیس آف دا جرنلزم، پھر ایک بار آپ سے، شہر بیجاپور کے نوجوانوں سے، عورتوں سے، بچوں سے اور بزرگوں سے گزارش کرتا ہوں، آؤ ایک کمیٹی کو تشکیل کر کے ہم فنڈ اکٹھا کرنے میں لگ جائیں، بھلے ہی ایک ایک روپیہ کیوں نہ ہو، اسے جمع کر کے جو ہے فلسطین کے ایمبیسی آفس تک پہنچا کر اس چڑیا کی طرح ہم بھی اپنا نام آگ بجھانے والوں میں شامل کریں۔ خدا حافظ، جے ہند۔